शहरी पानी जखीरा कर लें, 3 दिन नहीं मिलेगा। लियाकताबाद, नातिमाबाद, पाक कॉलोनी, गोलीमार, शेरशाह के इलाके शामिल, ओल्ड सिटी एरिया, लांधी, कोरंगी और PAF बेस मसरूर शामिल, मनु गोट, गुलशन इकबाल और पीली कोहटी लियाकताबाद में मुरम्मती काम जारी। FTM 48 इंच और CTM 54 इंच की लाइन आज से मुरम्मत के लिए बंद की जाएगी। MD वाटर कॉरपोरेशन का रमजान मुबारक में पानी की सप्लाई बेहतर बनाने का हुक्म, रमजान से कबल लाइनों से रसाव मुकम्मल खत्म करने की हिदायत। मुस्तफा कभी बगैर नंबर प्लेट गाड़ी लेकर नहीं निकलता था, बगैर नंबर प्लेट गाड़ी हब तक कैसे पहुंची? मकतूल की वालिदा का बयान, कहा अरमगान और शिराज ही नहीं, कत्ल में कोई और भी मुलव्विस है। मुस्तफा की वालिदा ने SSP अनिल हैदर से मदद मांग ली। डंपर हादसे में इश्तियाल अंगेजी का इल्जाम, आफाक अहमद जमानत के फौरी बाद दोबारा गिरफ्तार। ATC कोर्ट ने 2 मुकदमात में जमानत मंजूर की थी। आफाक अहमद के वकील का कहना है आफाक अहमद का FIR में नाम ही दर्ज नहीं, कल इस पर भी जमानत की दरख्वास्त दायर करेंगे। डंपर ड्राइवर लाइसेंस याफ्ता भी हैं और तरबियत याफ्ता भी। ऑल पाकिस्तान ऑयल टैंकर्स ऑनर्स एसोसिएशन का दावा, हुकूमत हैवी ट्रैफिक मामले में नाकसीटे, कमिश्नर कराची की ट्रांसपोर्टर्स के जायज मुतालबात पर गौर की यकीन दहानी। डंपर ट्रक मालिकान के वफद की सैयद हसन नकवी से मुलाकात, लियाकत महसूद, शहजाद अवान और दीगर ने कमिश्नर कराची को मुतालबात से आगाह किया। मसाइल कानूनी दायरे में रहते हुए हल करने की अपील। मुस्तहिक और ज़हीन बच्चे भी अब ऑक्सफोर्ड में पढ़ सकेंगे। सिंध हुकूमत तलबा को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप फराहम करेगी। साइंस, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी और रियाजी में स्कॉलरशिप्स दी जाएंगी। हर साल 6 तलबा और तालिबात मुस्तफीद हो सकेंगे। तर्जुमान सिंध हुकूमत समीता अफजाल ने खुशखबरी सुना दी। हर साल 3 तालिबात को शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो स्कॉलरशिप्स देने का भी ऐलान। कराची वालों को एक और सरकारी यूनिवर्सिटी मिलेगी। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ एजुकेशन को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने का फैसला। जराये के मुताबिक यूनिवर्सिटी को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चलाया जाएगा। कैम्ब्रिज से मुआहदे का भी इम्कान। सरकारी महकमों की करप्शन की तफसीलात कहाँ हैं? एंटी करप्शन अफसरान केसेस की वाज़ेह रिपोर्ट पेश करने में नाकाम। चीफ सेक्रेटरी सिंध का एंटी करप्शन की कारकर्दगी पर इजहार अदम एतमाद, इजलास मुलतवी कर दिया। पीर को 20 महकमों के करप्शन केसेस की तफसीली रिपोर्ट तलब। करप्शन केसेस का जायजा, ओपन इंक्वायरी और FIR की मंजूरी ली जाएगी। मेगा करप्शन स्कैंडल NAB को इरसाल करने का भी फैसला होगा। नाजायज मुनाफाखोरों के गिर्द घेरा तंग, हर जिले में कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल फाल, कमेटियां तश्कील। उस्मान गनी हंगोरू की ज़ेर सदारत महकमा ब्यूरो ऑफ सप्लाई का इजलास, मुआवने खुसूसी कार्रवाई न करने वाले अफसरान पर बरहम। वाजिबात की अदम अदायगी के खिलाफ न्यू कराची टाउन मुलाजमीन की हड़ताल। MQM पाकिस्तान, लेबर डिवीजन और लेबर विंग फंक्शनल लीग की अपील पर दफातर की तालाबंदी। वाजिबात की अदायगी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। हमारी और फंक्शन लीग जो नजम भाई और हमारी जो है ना एक मुश्तरका एक मीटिंग हुई, उसमें हमने तय पाया कि हम मिल करके अपने इस ग्रैंड अलायंस बना करके और यहाँ पे तालाबंदी करेंगे। और कल हमने तालाबंदी करी है। लेटर MT साहब ने कल 18 तारीख को निकाला है कि हम वाजिबात दे सकते हैं। हम वाजिबात जब दे सकते हैं तो चेयरमैन साहब हमारे को लॉलीपॉप। 22 भारतीय माहीगीरों को रिहाई मिल गई। माहीगीरों को वाहगा बॉर्डर से भारत रवाना किया जाएगा। ईदी फाउंडेशन की जानिब से कैदियों में तहाइफ और नकद रकम तकसीम। कैद से रिहा होने वाले माहीगीरों में खुशी की लहर। जेल सुपरिटेंडेंट अरशद शाह कहते हैं भारत में कैद पाकिस्तानी कैदियों की भी रिहाई का परवाना जारी किया जाए। ये जो 22 कैदी हैं ये यहाँ से ईदी इनको ले जाएंगे और वहाँ ये वाघा बॉर्डर से अपने मुल्क चले जाएंगे। खुश हैं, ज़ाहिर है अपने मुल्क में जा रहे हैं। और हमारी भी यही जो है ना उनसे इल्तिजा है कि जो वहाँ पर हमारे पाकिस्तानी माहीगीर वहाँ पर कैद में हैं तो उनको भी जल्द से जल्द रिलीज़ किया जाए।
JDC کے تحت ہاؤس آف ایجوکیشن میں سالانہ سپورٹس فیسٹیول پری نرسری کے 150 بچوں نے مختلف کھیلوں میں حصہ لیا. جیتنے والے طلباء میں میڈلز تقسیم. سائٹ سپر ہائی وے سے گرفتار ملزم عادی جرائم پیشہ نکلا. ملزم حمزہ کے خلاف مختلف تھانوں میں 10 سے زائد مقدمات درج ملے. ملزم کا کرمنل ریکارڈ سٹی 21 پر. مقدمات میں پولیس مقابلے اور ڈکیتی کی دفعات شامل. انتظامی افسران کو عدالتی اختیارات تفویض کرنے کے خلاف درخواست. فائنانس بل کے ذریعے فوجداری قوانین میں ترمیم غیر آئینی ہے. اختیارات منتقلی کا نوٹیفیکیشن قلعدم قرار دیا جائے. درخواست گزار کا موقف. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 15 اپریل کو جواب طلب کر لیا. ماہ رمضان کے لیے سندھ ہائی کورٹ کا شیڈول جاری. مقدمات کی سماعت صبح 8:30 بجے شروع ہوگی. دوپہر 1 بجے تک کیسز کی سنوائی ہوگی. آدھا گھنٹہ چیمبر ورک کے لیے مقرر کیا گیا. شہر سے تجاوزات کے خاتمے کا مشن. کماڑی کے مختلف مقامات سے تجاوزات کا خاتمہ. عملے کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ کہتے ہیں ناخوشگوار صورتحال کے باوجود ضلع وسطی اور شرقی میں معمول کے مطابق آپریشن جاری ہے. ماہ رمضان میں صاف ستھرے ماحول کی فراہمی. سندھ سالڈ ویسٹ متحرک شہر کے مختلف علاقوں سے کچرا اٹھانے کے لیے پلان بنا لیا. MD طارق علی نظامانی کہتے ہیں سحر اور افطار کے اوقات میں دسترخوانوں پر اضافی عملہ تعینات کیا جائے گا. شہر کو صاف ستھرا بنانے کا مشن. کچرا اکٹھا کرنے کے 4 مراکز زیر تعمیر. ترجمان سندھ حکومت تحسین عابدی کا GTS کا دورہ. 3 ایکڑ سے زائد رقبے پر مشتمل مراکز کا جائزہ. تحسین عابدی بولے جدید فلٹر سے نقصان دہ گیسز کو صاف کیا جائے گا. پروجیکٹ سے بدبو اور آلودگی کا مکمل خاتمہ ہوگا. شہر میں سانس اور سینے کی بیماریوں میں اضافہ. سندھ انفیکشن ڈیزیزز اسپتال میں مریضوں کی تعداد بڑھنے لگی. طبی ماہرین کا شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ. کراچی میں نئے برطانوی ڈیپٹی ہائی کمشنر کی تعیناتی. لانس ڈوم نئے برطانوی ڈیپٹی ہائی کمشنر مقرر. برطانیہ میں لانس افغانستان اور پاکستان ڈائریکٹوریٹ میں ڈیپٹی ڈائریکٹر بھی رہ چکے. 2 دہائیوں بعد ورلڈ بینک کے EDOs کا دورہ پاکستان. وزیر اعلیٰ ہاؤس آمد پر شرجیل میمن اور دیگر وزراء نے استقبال کیا. وفد نے منصوبے کو مثالی قرار دے دیا. عالمی سطح پر توجہ دلانے کی ضرورت پر زور دیا. تنخواہ دار طبقے سے ٹیکس وصولی میں 53% کا بڑا اضافہ. 7 ماہ میں 284 ارب 22 کروڑ روپے جمع. گزشتہ مالی سال 7 ماہ میں تنخواہ پر انکم ٹیکس وصولی 185 ارب 50 کروڑ روپے رہی تھی. شاندار فیوژن فیسٹا. طلباء کا تخلیقی صلاحیتوں کا عملی مظاہرہ. مختلف پروجیکٹس پیش کیے. ایونٹ میں 600 سے زائد طلباء نے حصہ لیا. والدین اور اساتذہ کی بھی بڑی تعداد میں شرکت. 600 سے زیادہ بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اور اس طرح کی غیر نصابی سرگرمیاں سٹی اسکول کا ایک امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے. مشکل مرحلہ تھا لیکن ناممکن نہیں تھا. بچوں کو میں نے 4 گروپس میں ڈیوائیڈ کیا کلاس میں اور ان کو بتایا کہ کس طریقے سے ہم کچھ نیا لے کر آئے, ایسا کہ جس میں ہمیں مزہ بھی آئے اور بچے کچھ سیکھیں بھی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ بچوں نے کتنی زیادہ محنت کی ہے, جس میں 3D ماڈلز بھی آپ کو نظر آئیں گے. ہمارے جو پریزنٹیشن آئیڈیاز ہیں وہ بھی آپ کو نظر آئیں گے. اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر اختتام. 100 انڈیکس میں 938 پوائنٹس کی کمی. 1,12,800 پر بند ہوا. روپے کی قدر میں کمی. ڈالر 11 پیسے مہنگا. انٹر بینک میں ڈالر 279 روپے 57 پیسے پر پہنچ گیا. بڑے اضافے کے بعد سونے کی قیمت میں کمی. سونا 2,000 روپے سستا. فی تولہ قیمت 3,07,000 روپے ہو گئی. 10 گرام سونے کی قیمت 2,41,278 روپے. 1 تولہ چاندی 2,930 روپے پر آ گئی. عالمی شہرت یافتہ مصور جمی انجینئر کے فن پاروں کی نمائش. صدر آرٹس کونسل کراچی احمد شاہ نے افتتاح کیا. مصور نے تقسیم پاکستان کے وقت ہجرت کے مناظر کو موضوع بنایا. انسانوں کے نفسیاتی مسائل کو خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا.